हुकूमत का 20 मई से ट्रेन सर्विस चलाने का ऐलान। इस्तेदाद कोरोना के SOPs पर अमल दरामद के साथ 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी। मुसाफिरों को ऑनलाइन बुकिंग से टिकट मिलेंगे। मुसाफिरों के पास अपने मास्क, ग्लव्स, सैनिटाइजर और साबुन लाजमी करार दे दिया गया। आपको बताएं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की हिदायत पर चिन्योट के ट्रांसपोर्टर्स भी डट गए। 2 माह से बेरोजगारी की चक्की में पिसने वाले ट्रांसपोर्टर्स हुकूमती SOPs पर नाला दिखाई दिए। हुकूमत ने लोकल ट्रांसपोर्ट खोली, लेकिन ट्रांसपोर्टर्स को नजरअंदाज कर दिया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे अब्दुल कदीर। होने वाली नरमी ट्रांसपोर्टर्स के लिए फ़ायदा मंद साबित न हो सके। चिन्योट के ड्राइवर्स ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए लोकल ट्रांसपोर्ट बंद कर दी। ड्राइवर्स का कहना था कि हम 2 माह से बेरोजगार हैं, कम सवारियों और किरायों से हमारे अखराजात पूरे नहीं होते। जो किराया हुकूमत पंजाब दे रही है सवारी का, वो किराए से हमारे अखराजात पूरे नहीं होते। किराया जो है वो भी बढ़ाना चाहिए और पूरी सवारियां भी हमें इजाज़त मिलनी चाहिए कि सवारियां भी पूरी बिठाई जाएं। चिन्योट के ट्रांसपोर्टर्स ने लारी अड्डे में गाड़ियां बंद कर दी। ट्रांसपोर्टर्स का कहना था कि कम सवारियों में गाड़ियां चलाना ट्रांसपोर्टर्स को माशी तौर पर कमजोर करना है। हुकूमत टोकन टैक्स समेत अड्डा पार्किंग फीस, भेजा चलान और टूर टैक्स माफ करे। चिन्योट के ट्रांसपोर्टर्स ने हुकूमत से मुतालबा किया कि हमारे मुतालबात तस्लीम करके लोकल ट्रांसपोर्ट खोलकर ट्रांसपोर्टर्स को रिलीफ दिया जाए ताकि उन्हें मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। कैमरामैन अलीज़ेब चौहान के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चिन्योट। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी। फैसलाबाद की ट्रांसपोर्ट को भी SOPs के तहत खोलने की इजाजत दे दी गई। जुज़वी तौर पर ट्रांसपोर्ट बहाल हो गई, मगर SOPs पर अमल दरामद ना हो सका। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद रमजान। अप्रैल में शुरू होने वाले लॉकडाउन में नरमी के बाद ट्रांसपोर्ट को भी SOPs के तहत खोल दिया गया, जिससे जुज़वी तौर पर ट्रांसपोर्ट बहाल हो गई, मगर SOPs पर अमल दरामद नजर नहीं आ रहा। जनरल बस स्टैंड पर आने वाले मुसाफिरों और अमले ने मास्क नहीं पहने, जबकि डिसइंफेक्शन का भी कोई बंदोबस्त नहीं। मुसाफिरों की तादाद भी इंतहाई मुख्तसर है, जिस पर ट्रांसपोर्टर्स परेशान हैं। पाकिस्तान रोड वर्कर्स एसोसिएशन के सदर मियां शहबाज ट्रांसपोर्ट ऑनर एसोसिएशन हाजी मोहम्मद इसहाक भट्ट का कहना था कि SOPs पर अमल दरामद होगा। साढ़े पैसेंजर ने साड़ी सवारियां ने 15% 20% गवर्नमेंट के कहते ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਇਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਹਰ ਮੁਸਾਫਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਸਕ ਵੇਖੋ ਸਾਰੀ ਮੁਸਾਫਰ ਤੇ ਪਹਿਨੇ ਆ। ਸਾਡੇ ਕਲੀਨਰ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈਲਪਰ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ 100% ਜਿਹੜੇ SOP ਨੇ गवर्नमेंट ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾबिक ਚੱਲਾਂਗੇ। मास्क पहना हुआ है और ये कनौरा की जो है ना हाथ धोएंगे, उसके बाद जो है ना वो दस्ताने भी चाड़ेंगे और मास्क भी पहना होगा, गाड़ी में बैठेंगे और जो गवर्नमेंट ने आर्डर दिया है वो उस पर अमल करेंगे। फ्यूल का खर्चा तो बिल्कुल पूरा नहीं होता। अगर हमारी गाड़ी है ना 44 सीटर तो हम 44 सवारी बैठाएंगे और गवर्नमेंट के SOPs पे हम पूरा अमल करेंगे और हम मास्क भी देंगे, सैनिटाइजर भी इस्तेमाल करेंगे, गाड़ी की सफाई भी करेंगे। हुकूमत ने ट्रांसपोर्ट खोलने की इजाज़त तो दी, मगर SOPs पर अमल दरामद और ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल के हल के लिए कोई ठोस हिकमत अमली नहीं बनाई गई। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की तारीख का तवील तरीन कुरान पाक का नुस्खा तैयारी के मराहिल में है। फैसलाबाद के कारी इम्तियाज हैदर का कहना है कि 6 माह में तर्जुमे के साथ कुरान पाक मुकम्मल कर लेंगे। तफसीलात शाहिदा परवीन की इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले कारी इम्तियाज हैदर को ये एजाज हासिल है कि उन्होंने कुछ अरसा पहले भी पाकिस्तान का तवील तरीन कुरानी नुस्खा लिखा। कमिश्नर इशरत अली की हिदायत पर तर्जुमे के साथ तवील तरीन कुरान पाक लिखने का एजाज हासिल कर रहे हैं। ये दुनिया का पहला तर्जमे के साथ हाथ से लिखा हुआ नुस्खा होगा और कंप्लीट करने के बाद हम इंशाअल्लाह ताला इसको कमिश्नर फैसलाबाद जहां कहेंगे हम इसको ओपनिंग के लिए आवाम के लिए रख देंगे। जी कारी इम्तियाज अहमद का कहना है कि मुख्तलिफ कलर्स का इस्तेमाल करके 2 माह से वो इस कुरान पाक को पेनाफ्लेक्स पर लिख रहे हैं। 12 रबीउल अव्वल तक ये कुरान पाक मुकम्मल लिखा जाएगा। कि एक सफ़े की जो लंबाई है अल्हम्दुलिल्लाह वो 40 फुट लेंथ में होगा और 4.5 फुट चौड़ाई में होगा। 30 सफ़ात पर यह मुश्तमिल होगा और 3 जिल्दों में होगा। 10 जिल्द का एक कुरान शरीफ इंशाअल्लाह ताला होगा। कारी इम्तियाज अहमद का कहना है कि कुरान पाक लिख कर दिली सुकून में। आपको बताएं कि रमजान के बाबरकत महीने में वालिदैन और उनकी शफकत से महरूम नन्हे बच्चों के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में इफ्तारी का एहतमाम किया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे राना कमर अरशाद। रमजान के बाबरकत महीने में लावारिस नन्हे बच्चों के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में इफ्तारी का एहतमाम किया गया। सियासी और समाजी कारकुन तहमीना रियाज की जानिब से इफ्तारी का एहतमाम किया गया। बच्चों के लिए मुख्तलिफ खानों के साथ साथ भरपूर इफ्तारी का एहतमाम किया गया। सियासी और समाजी कारकुन तहमीना रियाज का कहना था कि छोटे बेसहारा बच्चों के साथ इफ्तारी करने में बहुत मजा आया। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इजाज असलम डोगर का कहना था कि इस तरह बच्चों की हौसला अफजाई होती है। बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी चेंज आई है कि उनको अपनी फैमिली जैसा माहौल मिला और उन्होंने इसको एंजॉय करते हुए हमारे साथ इफ्तारी की है। जी आज हमारी फोकल पर्सन फैसलाबाद सिटी की मैडम तहमीना रियाज ने बच्चों के लिए इफ्तारी का एहतमाम किया था।
جس میں وہ بچوں نے مختلف ڈشز انجوائے کی ہیں اور بچوں نے بڑا مزہ کیا ہے، اور یہ اسلامی فریضہ ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے میڈم کو۔ میڈم تہمینہ کا یہاں پر ہمارے بچوں کے ساتھ آ کر افطاری کرنا ایک بہت خوش آئند عمل ہے۔ اس سے ہمارے بچوں کی ایک حوصلہ افزائی ہوتی ہے، انہیں محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے خاندان کا حصہ ہیں یہ لوگ جو ہمارے ساتھ شامل ہیں اور ہم اکیلے اور لاوارث نہیں ہیں۔ افطار میں بچوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا۔ بچوں کا کہنا تھا کہ وہ بہت خوش ہیں اور مزے کے کھانے بھی کھانے کو ملے۔ آج ہماری میڈم آئی ہے، میڈم سمینا تھے، وہ ساری چیز وہ لوگ آئے، ہمیں افطاری پہ بہت مزہ آیا۔ ہمارے ساتھ میڈم افطاری کرنے آئے اور ہمیں بہت اچھے اچھے کھانے بھی کھائے اور ہمیں بہت مزہ آیا ہے۔ ننھے اور بے سہارا بچوں کو خوشی کا موقع فراہم کرنا اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ کیمرامین معظم علی کے ساتھ قمر ارشاد، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں پولیو کے حملے کا خدشہ، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ چکیرا کے مقام پر سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عزادار حسین۔ NIH اسلام آباد کی جانب سے فروری اور مارچ کی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے، جس میں چکیرا کے مقام پر سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق کی گئی ہے۔ ایسے میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے فیصل آباد میں پولیو کے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ جب سے کرونا وائرس کی وبا آئی ہے، پولیو ٹیمیں ان کے گھروں میں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے نہیں آئیں۔ صبح جانے 7 بجے تے ہون آیا کی پتہ آمدن یا نہیں آمدن، تھوڑا جھوٹ ماری پر میری اکھیں نہیں دیکھی۔ بھائی جان پہلے آمدے سی تے ہن مینا کو ہوگا تے کرونا دی وجہ تو کوئی پولیو دی کوئی ٹیم نہیں آ رہی۔ ہاں نہیں آ رہی ہیں بھائی، مینا کو ہو گیا نہیں آ رہی۔ محکمہ صحت انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ٹیمیں کریش مہم کے تحت گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سمیت دیگر موذی امراض سے بچانے کے لیے حفاظتی ویکسین اور انجیکشن لگا رہی ہیں۔ پچھلے 2 مہینے کا جو سیمپل آیا، دونوں میں جو ہے وہ پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ SOPs کے مطابق جہاں پہ یہ پازیٹیو آتا ہے وہاں پہ ہم اس کا جو ہے وہ ایک کریش پروگرام کرتے ہیں اور کیس رسپانس کرتے ہیں، وہ اس کا پلان بنا دیا اور ہماری ٹیموں نے اس کو شروع کر دیا۔ سال ڈاکٹر بلال احمد ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سائن آف۔ رواں سال جڑاوالا میں 2 بچوں میں پولیو وائرس کی تصدیق بھی کی جا چکی ہے۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ اور گیٹس فارما کے زیر اہتمام سٹی نیوز نیٹ ورک کے ہیڈ آفس میں کام کرنے والے ملازمین کے جدید طریقہ کار کے تحت خون کے نمونوں سے اسکریننگ کی گئی۔ مزید تفصیلات عفیفہ نصر اللہ کی اس رپورٹ میں۔ سٹی نیوز نیٹ شاہی ملازمین کی صحت کے حوالے سے محتاط رہا ہے، اسی لیے گیٹس فارما کے زیر اہتمام سٹی نیوز نیٹ ورک کے ہیڈ آفس میں کورونا کے حوالے سے اسکریننگ کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ادارے میں کام کرنے والے ملازمین کی نہ صرف ہسٹری لی گئی بلکہ ان سے ان کے نفسیاتی اور جذباتی پہلوؤں کے متعلق بات کی گئی۔ گیٹس فارما کا یہ جدید ترین نظام مختلف اور منفرد نوعیت کا ہے، جس کی جانچ کے لیے 3 سے زائد ڈیسک بھی تشکیل دیے گئے، جہاں ملازمین کی فیملی رپورٹ، خاندانی پس منظر، گھر اور دیگر معلومات حاصل کی جاتی ہیں، جبکہ دوسرے ڈیسک پر ملازمین کے خون کے نمونے لیے گئے۔ یہ بیسیکلی اینٹی باڈی ٹیسٹ ہے، جس میں کہ جو آپ کے جو امپلائیز ہیں ان کو اسکرین کیا جائے گا اور یہ دیکھا جائے گا کہ کون سے ایسے امپلائی ہیں جو کہ کووڈ-19 جو ہے نا وہ پازیٹیو ہیں۔ تو ہمارے اس وقت مور دین 25 کولیگز یہاں پہ جو ہے نا وہ موجود ہیں جو اس ریپڈ اسکریننگ ٹیسٹ کو جو ہے نا وہ پرفارم کر رہے ہیں۔ دوسری جانب کورونا کی اسکریننگ کروانے والے ملازمین کا کہنا ہے کہ سٹی نیوز نیٹ ورک کی انتظامیہ کا یہ اقدام انتہائی قابل تحسین ہے۔ جب سے یہ کرونا وائرس کی وبا آئی ہے، اب تک ہم 3-4 مرتبہ سٹی نیوز نیٹ ورک نے ہمارے جو کووڈ-19 ٹیسٹ کروائے ہیں اور جن لوگوں کے انفارچونیٹلی پازیٹیو بھی آئے ہیں ان کا پراپر علاج کروایا، ان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں نے کافی اداروں میں کام کیا مگر اس ادارے جیسا کوئی نہیں دیکھا۔ یہ ہر 6 ماہ بعد ہمارے تمام امپلائی کا ٹیسٹ کراتا ہے۔ میں یہاں پہ ٹیسٹ کروانے کے لیے اور میں ایک خوش آئین ہے کہ ہمارا ادارہ جو ہے وہ تمام جتنے ملازمین ہیں ان سب کا ٹیسٹ کروا رہا ہے، جس سے ہم لوگ بہت کمفرٹیبل ہیں۔ اسکریننگ کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ ٹیسٹ ہونے کے فوری 45 منٹ بعد خون کی ٹیسٹ کا رزلٹ دیا جائے گا۔ اور عید قریب آتے ہی مٹن اور بیف کے گوشت کے ریٹس بڑھنے لگے۔ بکرے کا گوشت سرکاری ریٹ سے زائد میں فروخت ہو رہا ہے۔ بچیانہ سے رپورٹ کریں گے رانا احسان۔ سرکاری ریٹ پر بکرے کا گوشت 750 کے بجائے 950 جبکہ بیف 375 کے بجائے 450 میں فروخت ہو رہا ہے۔ گوشت کے بڑھتے ریٹ سے شہری پریشان دکھائی دیے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جیسے جیسے عید قریب آ رہی ہے، برائلر گوشت کی قیمتیں بڑھنے کے ساتھ ہی مٹن اور بیف کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ گوشت کے ریٹس کو کم کیا جائے تاکہ غریب بھی خرید سکیں۔ ریٹ میں بہت زیادہ اضافہ ہے ان کا،
تو ہمیں گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ یہ گورنمنٹ ریٹ پر ہم کو گوشت. کساب کہتے ہیں مارکیٹ سے مہنگے جانور خرید کر سستا گوشت بیچنا مشکل ہے. مہنگا جانور خرید کر سرکاری ریٹ پر فروخت کریں تو پیسے کم پڑ جاتے ہیں. گاؤں میں جاتے ہیں تو ذمہ دار کا کٹا 30,000 روپے کا ہوتا ہے، جبکہ وہ کہتا ہے کہ میں نے 50,000 ہی لینا ہے. ایک اس کے پاس جانور ہوتا ہے اور سب کسابوں کو بتا کر فٹو پر جاتا ہے. لہٰذا اس وجہ سے جانور بہت مہنگے ملتے ہیں. ہمیں گورنمنٹ ریلیف دے. گوشت کی بڑھتی قیمتوں سے جہاں شہری شکوہ کر رہے ہیں، وہیں کساب بھی حکومت سے سرکاری ریٹ بڑھانے کا مطالبہ کر رہے ہیں. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں آٹا بحران سر اٹھانے لگا. گندم کی غیر قانونی ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے محکمہ خوراک کی جانب سے فلور ملز میں چھاپے مارے گئے. پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن نے فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں ملز بند کر دی. گندم کی ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے محکمہ خوراک کی جانب سے فلور ملز پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، جس پر پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن نے آج سے فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں ملز بند کرنے کا اعلان کیا ہے. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں آٹے کا بحران پیدا ہونے لگا ہے. فلور ملز ایسوسی ایشن کا شکوہ ہے کہ فلور ملز پر غیر قانونی چھاپے مارے جا رہے ہیں، جس وجہ سے آٹے کی سپلائی متاثر ہو رہی ہے. ملز مالکان کا کہنا ہے کہ سرکار ہاتھ ہلکا رکھے. جو بھی ہم گندم خرید رہے ہیں، ہماری جو پارٹیز پرائیویٹ ہیں، جو ذمہ دار ہیں، ہمیں گندم مل میں بھجواتے ہیں، وہ گندم مارکیٹ سے پرچیز گاؤں سے لیتے ہیں. لینے کے بعد جب اس کو آن روڈ لے کے آتے ہیں تو فوڈ والے وہ گندم رستے میں پکڑ لیتے ہیں. گندم مل میں آنے نہیں دے رہے. ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر علی عمران نے کہا ہے کہ مقررہ کردہ کوٹا ہی ذخیرہ کرنے کی اجازت ہوگی. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں گندم کی کٹائی مکمل ہونے لگی. گندم کو ذخیرہ کرنے سے قبل احتیاطی تدابیر کتنی ضروری ہیں؟ ماہرین زراعت نے کاشتکاروں کو گندم ضائع ہونے اور وزن کم ہونے سے بچانے کے لیے مشورے دے دیے. یہ رپورٹ دیکھیے. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں گندم کی کٹائی مکمل ہونے کے قریب ہے. ماہرین زراعت کا کہنا تھا کہ گھروں میں سٹور ہونے والے گندم پر کیڑے مکوڑے اور چوہے حملہ آور ہو سکتے ہیں. ان کو بر وقت تلف کرنا ضروری ہوتا ہے. ڈائریکٹر گندم ڈاکٹر جاوید احمد کا کہنا تھا کہ گندم کو محفوظ رکھنا بھی بہت ضروری ہے. اگر کیڑے مکوڑے یا چوہے حملہ کر دیں تو گندم کا بڑا حصہ ضائع ہو سکتا ہے. گندم میں نمی بھی نہیں ہونی چاہیے ورنہ اس کا وزن کم ہو سکتا ہے. گندم کو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ 10% سے کم نمی میں سٹور کرنا چاہیے، یعنی اس وقت دانے میں نمی 10% سے زیادہ نہ ہو، کیونکہ اگر گرین میں نمی زیادہ ہو تو وہ کیڑوں مکوڑوں کا حملہ اس پہ زیادہ ہوتا ہے. تو دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جو سٹورز ہیں ان کو پہلے اچھے طریقے سے سپرے کر کے صاف کیا جائے. ماہرین کہتے ہیں کہ گندم ذخیرہ کرنے سے قبل اور بعد میں وقتاً فوقتاً کیڑے مار ادویات کا استعمال انتہائی مفید ہوتا ہے. کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبد الرحمان، سٹی 41. فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کے سیلز ٹیکس کا معاملہ. کمپنی نے مارچ کے 68 کروڑ روپے پر ایپلیٹ ٹرمینل سے سٹے آرڈر حاصل کر لیا. فیسکو نے ریجنل ٹیکس دفتر کے فیصلے کے خلاف ایپلیٹ ٹرمینل ان لینڈ ریونیو سے سٹے لے لیا. رپورٹ کر رہے ہیں عمیر عظمت. بجلی کی تقسیم کار کمپنی فیسکو نے مارچ کے سیلز ٹیکس کے معاملے پر ایپلیٹ ٹریبیونل ان لینڈ ریونیو سے سٹے آرڈر حاصل کر لیا. فیسکو بجلی کے ماہانہ بلوں پر صارفین سے ٹیکسز وصول کرتی اور پھر اسے FBR کو جمع کروایا جاتا ہے. فیسکو حکام کے مطابق کرونا وائرس کے باعث ریکوریاں متاثر ہو رہی ہیں. 1400 ملین روپے ٹیکس کی مد میں قومی خزانے میں جمع کروائے ہیں. تاہم 68 کروڑ روپے کے لیے ایپلیٹ ٹریبیونل سٹے آرڈر جاری کر دیا ہے. ایپلیٹ ٹریبیونل نے 45 روز کے لیے حکم متنازع جاری کیا. آئندہ پیشی پر فریقین کو تمام ریکارڈ اور تفصیلات پیش کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے. کیمرامین مجاہد علی کے ساتھ عمیر عظمت، فیصل آباد. اور فیصل آباد میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر PHA رانا سجاد کی جانب سے سرکاری مشینری کے ذریعے مٹی چوری اور فصلیں اکھاڑنے کی مبینہ کارروائی کی گئی. سائل محمد امجد نے DG PHA کو درخواست لکھ دی. رپورٹ کر رہے ہیں محمد رمضان مرزا. فیصل آباد PHA میں ٹاؤن انچارج رانا سجاد اور چک 58 کے محمد امجد کے مابین اراضی کا تنازع ہے. مبینہ طور پر رانا سجاد نے PHA کا سرکاری ٹرالی ٹریکٹر استعمال کرتے ہوئے مٹی چوری اور متنازع اراضی پر فصلیں تباہ کر دی. سائل محمد امجد نے سارے واقعے پر DG PHA کو درخواست لکھ دی اور موقف اختیار کیا کہ رانا سجاد نے دھمکیاں بھی دی ہیں. میرا رقبہ کاٹ جیمبے میں واقع ہے. اس پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر رانا سجاد نے ہمراہ سرکاری مشینری اور 40-50 PHA کے ملازمین کے ساتھ قبضہ کر لیا ہے. میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ مجھے انصاف دلایا جائے اور میرا رقبہ واگزار کرایا جائے. درخواست پر PHA انتظامیہ نے انکوائری شروع کر دی ہے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد. اور کورونا لاک ڈاؤن کے باعث محکمہ سوئی گیس کے بیشتر آپریشن مکمل طور پر بند ہیں. تاہم کسی بھی قسم کی لیکیج، کم پریشر یا ہنگامی صورتحال میں صارفین ہیلپ لائن پر اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں، جس پر ایمرجنسی ٹیم فوری اقدامات کرنے کی پابند ہوگی. تفصیلات اس رپورٹ میں.
कोरोना वायरस से पैदा शुदा सूरत हाल में महकमा सुई गैस ने भी अपनी सरगर्मियां महदूद कर रखी हैं, ताहम एमरजेंसी ऑपरेशन जारी हैं। सुई गैस लीकेज, प्रेशर की कमी या दीगर मसाइल की शिकायत हेल्पलाइन पर दर्ज करवाई जा सकती हैं। सार्फिन अपनी शिकायत SNGPL के लैंडलाइन नंबर 0419210043 पर दर्ज करवा सकते हैं। SNGPL अहकाम के मुताबिक लॉकडाउन में इमरजेंसी से मुतल्लिका शिकायत के अजाले के लिए कंप्लेंट सेल को फॉल किया जाएगा। SNGPL हुकाम के मुताबिक कोरोना के बायस इमरजेंसी और बिलिंग के अलावा दीगर ऑपरेशंस बंद हैं। कैमरामैन मुजाहिद अली के साथ उमैर अजमत, सिटी 41। झंग में मरकजी नायब सदर नून लीग मरियम नवाज की हिदायत पर ज़िले रहनुमा आसिफ अली शाहिद और ख्वातीन विंग की जानिब से मुस्तहिक अफराद को राशन तकसीम का दूसरे मरहले का आगाज हो गया। जंग में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी नायब सदर मरियम नवाज की हिदायत पर ज़िले रहनुमा आसिफ अली शाहिद और ख़वातीन विंग की जानिब से मुस्तहिक अफराद को राशन की तकसीम जारी है। वुमेन विंग की सदर आमना आफ्ताब और कारकुनों ने 100 के करीब मुस्तहिक खानदानों में राशन तकसीम किया। आमना आफ्ताब का कहना था कि मरियम नवाज और आला क़यादत की हिदायत पर कोरोना इमरजेंसी में ख़वातीन विंग की कारकुनान तमाम इक़दाम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं। हमने हस्बे वादा अपने दूसरे फेज में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वुमेन विंग ज़िला झंग के प्लेटफॉर्म से आज तकरीबन 150 से ज़ायद मुस्तहिक खानदानों में राशन जो है वो तकसीम किया जा रहा है और मोहतरम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, राना सनाउल्लाह और मोहतरमा मरियम नवाज की हिदायत के मुताबिक मुल्क के दूसरे हलकों में भी राशन तकसीम करने का सिलसिला आज जारी है। कारकुनों ने राशन की तकसीम में पुरजोश अंदाज में हिस्सा लिया। उनका कहना था कि ज़िले रहनुमा आसिफ अली शाहिद के साथ मिलकर कोरोना इमरजेंसी में मज़बूत किरदार अदा करेंगे, जबकि मुस्लिम लीग नून मुश्किल की घड़ी में आवाम के साथ खड़ी है। मादर जमहूरियत मोहतरमा कुलसूम नवाज ने पाकिस्तान की एजुकेशनल और फैमिली देखभाल के लिए जो सिलसिला जारी किया है, उनके इस मिशन को इंशाल्लाह जारी रखेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान के अवाम को कभी भी तनहा नहीं छोड़ेगी। वुमेन विंग की सदर आमना आफ्ताब का मजीद कहना था कि ईद से कबल राशन तकसीम के तीसरे मरहले को मुकम्मल किया जाएगा, जिसमें मजीद खानदानों को अशे खुरानोश की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। कैमरामैन वसीम अजीज के साथ अवैस खान, सिटी 41 झंग। SSP CIA की सरबराही में CIA की टीम ने कार्रवाई की। शहर में कार चोरी का बैनुल अज़लाई 2 रुकनी गैंग गिरफ्तार कर लिया। 8 कारें भी बरामद। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुतासरीन के हवाले कर दी। तफसीलात फरजाना सदीक की इस रिपोर्ट में। SSP CIA काशिफ असलम की सरबराही में CIA टीम ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों से गाड़ियां चुराने वाला बैनुल अज़लाई 2 रुकनी चोर गैंग गिरफ्तार कर लिया। तश्कील दी जाने वाली टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी को बरोए कार लाते हुए इन मुल्ज़मान को कानून के शिकंजे में जकड़ा। मुल्ज़मान जो हैं वो पुराने भी रिकॉर्ड याफ्ता हैं कार चोरी में, और जो हमने 8 मुकदमे यहाँ पर दिए हैं, ये इंशाल्लाह इन सब में चालान होंगे और गिरफ्तार भी होंगे। इसके अलावा भी जो इन्होंने कार चोरी की वारदातों का इंकशाफ किया है, इंशाल्लाह उसमें भी हम रिकवरी करके इनको चालान करेंगे। CIA टीम ने मुल्ज़मान से दौरान तफ्तीश शहर के मुख्तलिफ इलाकों बटाला कॉलोनी, मंसूराबाद, पीपल्स कॉलोनी, गुलबर्ग, कोतवाली और झंग बाजार से चुराई जाने वाली 63 लाख मालियत की 8 कारें बरामद करवाई। 8-9 माह पहले गुम हुई थी और इसमें चोर जो है पुलिस CIA ने पकड़े हैं, और वो पकड़ने के बाद आज माशाल्लाह हमें ये गाड़ी वापस दे दी गई है। करोला GLA थी। सरान की मेहरबानी से अब हमें गाड़ी मिल गई है, बिल्कुल अच्छी हालत में मिली है। CPO सहल चौधरी ने CIA पुलिस की टीम को नकद इनाम और एजाजी सर्टिफिकेट देने का ऐलान किया है। कैमरामैन मोहम्मद शाहजेब के साथ फरजाना सदीक, सिटी 41 फैसलाबाद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से यूथ विंग रीजनल गवर्निंग कमेटी नॉर्थ पंजाब के अहदेदारान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। यूथ विंग रीजनल गवर्निंग कमेटी नॉर्थ पंजाब के लिए डिप्टी सेक्रेटरी जनरल फैसलाबाद से मुंतखब हो गए। चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सैफ न्याजी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एहसन सिंधु तहरीक इंसाफ यूथ विंग के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हो गए। उन्होंने जिम्मेदारी का हलफ भी उठा लिया। इस मौके पर उन्होंने तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से अवामी खिदमात सर अंजाम देने के अज़्म का इजहार भी किया। आपको बता रहे हैं कि एहसन सिंधु तहरीक इंसाफ यूथ विंग के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हो गए और उन्होंने जिम्मेदारी का हलफ भी उठा लिया। ताहम इस मौके पर उन्होंने तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से अवामी खिदमात सर अंजाम देने के अज़्म का इजहार भी किया।